नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन जमातों के मुश्तरका सियासी यलगार और अक़लियती फ़िरक़ों के खिलाफ बढ़ते जुल्म ज़ब्र के अलावा सियासी और समाजी सूरत हाल पर तफ्तीशी रिपोर्ट दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। अपोजिशन जमातों ने फिर दी फौज और इमरान खान हुकूमत को सियासी यलगार। अफगान तालिबान से अमन मुज़ाकरात के ढोंग को बलोच लीडर दे रहे धोखा करार। और खवातीन पर बढ़ते जुल्म ज़ब्र को लेकर पूरे पाकिस्तान में गमो गुस्से का गुबार। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का, जहां अपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस को लेकर सियासी घमासान मचा रहा। हालांकि पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत ने अपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में रुकावटें डालने की पुरजोर कोशिशें की, लेकिन अपोजिशन जमातों ने हुकूमती रुकावटों को दरकिनार करते हुए 20 सितंबर को इस्लामाबाद में न सिर्फ ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की बल्कि पाकिस्तानी अवाम को इमरान खान की नाकाम हुकूमत से निजात दिलाने के लिए मुश्तरका सियासी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत की तमाम धमकियों और तानाशाही हरबों की परवाह न करते हुए हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें 20 सितंबर को इस्लामाबाद में जमा हुईं और पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेजबानी में पहले से तयशुदा इस्लामाबाद के बिलावल हाउस में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी पीएमएल नवाज और मौलाना फजलुर रहमान की जेयूआई समेत तकरीबन 11 सियासी जमातों के आला लीडरान ने शिरकत की। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में तवील सियासी गुफ्तगू करने के बाद मीडिया से मुश्तरका तौर पर खिताब किया गया। इस खिताब में वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत को सिलेक्टेड हुकूमत करार देते हुए फिलफौर मुस्ताफी होने के मुतालबात किए गए और ऐसा न करने पर पाकिस्तान में मुंतखब अवामी हुकूमत बहाल करने के लिए अक्टूबर 2020 से सियासी रैलियां करने का ऐलान किया गया। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस सिलेक्टेड वजीर आजम इमरान अहमद नियाजी के फौरी इस्तीफे का मुतालबा करती है। मुत्तहिदा अपोजिशन मुल्कगीर एहतजाजी तहरीक के आगाज का ऐलान करती है। वकला, ताजर, किसान, मजदूर, तालिब इल्म, असातिज़ा, सिविल सोसाइटी, मीडिया और अवाम को इस तहरीक की सरगर्मियों में शामिल किया जाएगा। अक्टूबर 2020 के पहले मरहले में सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में मुश्तरका जलसे मुनक़द और रैलियां निकाली जाएंगी। दिसंबर 2020 से दूसरे मरहले में बड़े एहतजाजी अवामी मुजाहरे होंगे और अवाम के साथ मिलकर भरपूर मुल्कगीर एहतजाज किया जाएगा। इस मौके पर जेयूआई यानी जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने एपीसी यानी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में अपोजिशन की 11 जमातों की मुत्तफिका राय से मंजूर की गई 26 निकाती करारदादें भी पढ़कर सुनाई। इन करारदादों में पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ती मुदाखलत को रोकने के लिए नया मीसाक़े जमहूरियत बनाने और साफ व शफाफ इंतखाबात कराने जैसे कई अहम मामलात पर इत्तफाक किया गया। इजलास ने मुतालबा किया कि एस्टेब्लिशमेंट सियासत में हर किसी किस्म की मुदाखलत फौरी तौर पर बंद करे। एस्टेब्लिशमेंट के तमाम इदारे आइन के तहत लिए गए हल्फ और उसकी मुतय्यन करदा हुदूद की पाबंदी और पासदारी करते हुए सियासत में मुदाखलत से बाज रहे। इजलास मुतालबा करता है कि मुल्क में शफाफ, आज़ादाना
غیر جانبدارانہ انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جائے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے فی الفور ایسی انتخابی اصلاحات کی جائیں جس میں مسلح فوج اور ایجنسیز کا کوئی عمل دخل نہ ہو۔ عمران خان کی تاناشاہی حکومت کی جانب سے پاکستانی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں FATF یعنی فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے نام پر دھاندلیوں کے ذریعے جبراً کی گئی قانون سازی کو مسترد کیا گیا۔ APC کی 26 نکاتی قراردادوں میں اور پاکستانی عوام کے لیے مصیبتوں کا سبب بنی عمران خان کی حکومت کو ہٹانے کے لیے جنوری 2021 سے ملک گیر سیاسی تحریک چلانے کے دعوے کیے اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران نے۔ موجودہ حکومت سلیکٹڈ ہے اور ریگنگ کے ذریعے مارز وجود میں آئی، اور 2.25 سال میں جو پاکستان کی معیشت کی زبوں حالی ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ غربت، بے روزگاری، مہنگائی، کرپشن، سکینڈل یہ بھرمار ہے۔ ہمارا 2 سب سے بڑے پاکستان کے جو لیڈرز ہیں، صدر زرداری صاحب اور میاں محمد نواز شریف صاحب، پورا نہ صرف انہوں نے ہم سے تقریر کیا مگر پورا APC میں وہ موجود تھے، اپنا تجویز دیتے رہے، اور ان کے طاقت کے ساتھ، ان کا سرپرستی کے ساتھ ہم سب مل کے اس مشن کے لیے نکل رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ سلیکٹڈ حکومت کے دن اب گننے شروع ہو جائیں گے۔ اسلام آباد میں آل پارٹیز کانفرنس میں شامل پاکستان مسلم لیگ نواز کی نائب پریزیڈنٹ مریم نواز ہی نہیں بلکہ لندن میں زیر علاج پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے خصوصی خطابات کیے، اور خاص بات یہ رہی کہ یہ دونوں سیاسی رہنما اپنے طویل خطابات میں عمران خان کی حکومت ہی نہیں بلکہ مینڈیٹ چوری کر کے کٹ پتلی حکومت مسلط کرنے والی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کو تمام مسائل کی جڑ بتاتے رہے۔ اب بات پاکستانی فوج اور عمران خان کی حکومت کی جانب سے کیے جا رہے افغانستان میں امن بحالی کو ترجیح دینے کے بلند بانگ دعووں کی۔ ان دعووں کو تقویت دینے کے لیے پاکستانی حکمرانوں نے قطر میں افغانی طالبان کے ساتھ امریکی انتظامیہ اور افغانستان حکومت سے مذاکرات کرنے کا ڈھونگ بھی کیا، لیکن پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی عمران خان حکومت کی فریبی فطرت سے واقف پشتون اور بلوچ لیڈران افغانی طالبان کے ساتھ امن مذاکرات کے دکھاوے کو بین الاقوامی برادری کو گمراہ کرنے کا حربہ بتا رہے ہیں۔ پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت افغانی طالبان کو امن مذاکرات کی میز پر لانے کی بڑی کامیابی بتا رہی ہے، اور افغانی طالبان کے ساتھ امریکی انتظامیہ اور افغانستان حکومت کے مذاکراتی عمل میں ثالثی کا کردار نبھانے کے دعوے کرتے ہوئے اپنی پیٹھ خود تھپتھپا رہی ہے۔ لیکن بلوچستان کی آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والے جلا وطن سیاسی لیڈران نے امریکہ سمیت پوری بین الاقوامی برادری کو پاکستانی فوج اور عمران خان کی حکومت کے افغانستان میں امن بحالی کے ڈھونگ کے زمینی حقائق سے باور کرانے کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ فال آؤٹ اور امپیکٹس اس کے ہم بلوچوں پہ ہوں گے، یہ تو ہم پہلے بھی بھگت چکے ہیں۔ جو رشین پریزنس تھا افغانستان میں، اس ٹائم انہوں نے مجاہدین کو ٹرین کرتے تھے ISI اور پاکستانی فوج، تو اس ٹائم بھی ٹوٹل اس مرسنریز کو یوز کیا بلوچوں کے قتل عام کے لیے، اسپیشلی ہمارے مری قبائل کے لوگوں کو مارنے کے لیے جو جلاوطنی کی زندگی گزار رہے تھے افغانستان میں۔ اور اس بار بھی ایسے ہی ہوگا، یہ ان کے جو مرسنریز ہیں طالبان، وہ فرنٹ لائن پہ ہم ہی ہوں گے۔ ہمارے پناہ گزین بہت بیٹھے ہوئے ہیں جو ظلم و جبر کو برداشت نہ کر کے بھاگ کے افغانستان میں اپنا سر چھپایا انہوں نے، تو ان کو ہی ماریں گے۔ میں ان
अमेरिका का विक्ट्री देखता हूँ, न तालिबान का। ये पाकिस्तान का विक्ट्री है। पाकिस्तान ने 20 साल से ज़्यादा अमेरिकन फोर्सेस पे अटैक्स ऑर्गेनाइज करवाए, और सबसे जो रीसेंट अटैक अभी वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्लाह सालेह पे हुआ, तो मतलब सोचने का बात यह है कि इस पूरे गेम में रशियन ऑक्यूपेशन से लेकर अमेरिकन ऑक्यूपेशन तक, इसमें विनर एक ही है, उसका नाम है पाकिस्तान और पंजाबी फौज। ये फौज तो है लुटेरा फौज और चोर फौज, और बलूचिस्तान के रिसोर्सेज को तो ओपनली चोरी कर रहे हैं। सुई गैस फील्ड्स आप देखें, ऑलमोस्ट डिप्लीट कर दिया इन्होंने पंजाब को खिला के। और बाजवा एंड कंपनी तो नस्ल दर नस्ल जो भी ये है फौजी, इनका तो धंधा यही है, बलूचिस्तान आते हैं अमीर होने के लिए। उस दिन मेरे भाई ने किसी इंटरव्यू में एक बहुत अच्छा फ्रेज़ बोला, मुझे पसंद आया, कि ये कैटवॉक आर्मी है। तो मैं उस पर भी थोड़ा ऐड करना चाहूँगा। कैटवॉक आर्मी तो है, लेकिन ये वो ड्रामा ड्रेस जो पहने फौजियों का, तो इनका कॉस्ट्यूम फौजियों का पहनते हैं कैटवॉक के लिए अच्छे। ये फ़ौज कभी सिविलियन और औरतों के सिवा किसी के साथ लड़े तो है नहीं, जिधर भी गए मार खाया। और स्पेशली मेरे ख्याल में इंडिया के फ़ौज के सामने तो हर दफ़ा इन्होंने मार खाया। मेडल्स इतने पहने, ये तो कोई कॉस्ट्यूम का दुकान जो होता है हेलोवीन के लिए या शोज़ के लिए, थिएटर शोज़ के लिए, ये वैसा ही फ़ौज है। बलूचिस्तान में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होते हैं, जो रिसोर्स के एक्सप्लॉयटेशन होते हैं, दिस ऑल हैपन्स बिहाइंड द सीन्स, बिहाइंड द आयरन कर्टन। तो किसी को कोई क्वांटिटिवली पता नहीं होता कि कितने लोग मर रहे हैं और कितना ख़जाना लूटा जा रहा है। लेकिन बाजू आयन को तो पिज़्ज़ा बेचने वाले के क्या स्किल्स आप एक्सपेक्ट करेंगे? इनका धंधा टॉपिंग लगाओ और पिज़्ज़ा बनाओ। ये आके हमारे कोई गुनाह बड़ों ने किया होगा, जो हमारे हुक्मरान ये निकले, ये पिज़्ज़ा बनाने वाले। अब बात पाकिस्तान में मासूम बच्चे बच्चियों और खवातीन के जिनसी इस्तेसाल में इजाफे को लेकर सिविल सोसाइटी में बढ़ी तशवीश की। इसी तशवीश के मद्देनजर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इंसानी हुकूक और समाजी कारकुनों की जानिब से आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे किए जा रहे हैं। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल कारकुनों का कहना है कि पाकिस्तान में हर तरफ लाकानूनियत और जुल्मो ज्यादतियों के बोलबाले ने लोगों में एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ बढ़ा दिया है। पाकिस्तान में लाकानूनियत, फिरका परस्ती और दहशत गर्दी के बढ़ते बोलबाले की वजह से खवातीन के खिलाफ जुल्म ज़्यादतियों के मुसलसल बढ़ते वाक़यात ने सिविल सोसाइटी में एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ बढ़ा दिया है। इस सच्चाई की अक्कासी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सिविल सोसाइटी और इंसानी हुकूक कारकुनों की जानिब से आए रोज किए जा रहे एहतजाजी मुजाहिरे कर रहे हैं। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल समाजी और इंसानी हुकूक कारकुनों का कहना है कि वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत के नए पाकिस्तान में उनकी बहन बेटियों का जीना मुहाल हो गया है। आज जो यहाँ पे खड़े हुए हैं, इट्स बिकॉज वी वांट टू डू समथिंग फॉर द वुमेन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि अपेरेंटली गवर्नमेंट कुछ कर नहीं रही है। जो हमारे हाथ में है हम वो कर रहे हैं, हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हम अपनी डिमांड्स आगे रख रहे हैं। हम चाहते हैं कि ये जो मुल्क है जिसमें औरतें रहती हैं, मर्द रहती हैं, तो जितना ये मर्दों के लिए है उतना ही औरतों के लिए भी। हम भी चाहते हैं कि हम जॉब के लिए जाएँ तो हमारी अम्मी अबू पीछे घबराए नहीं कि लड़की वापस आएगी सेफ या नहीं आएगी। बस हमारी बेसिक ये राइट है कि हमें सिक्योरिटी चाहिए, एंड आई थिंक दिस इज़ नॉट अ लॉ टू अस। अपनी इज्जत बचाना, बच्चियों को बाहर भेजना किसी शॉपिंग सेंटर पे, किसी जगह में, आप नहीं भेज सकते, इसलिए कि आपने पुलिस ने भी, एजेंसियों ने भी हाथ उठा लिया है कि अपनी इज्जत खुद बचाएं। जो आवाम को छोड़ दें, आवाम इन जैसों को चुन के जो है मेरे ख्याल मार देगी। नहीं मारेंगे हम लोग, खुद मार देंगे। बनने तो जो कर, हमसे भी जो कर सकते हो कर लेना, क्योंकि हमने अपनी इज्जत बचानी है, अपनी बच्चियों की, अपनी बेटियों की, अपनी हर माओं की। हमारे बच्चे बाहर निकलते हैं, हम किस तरह के हैं, क्या करें? क्योंकि जितनी एजेंसियाँ हैं, जितनी पुलिस हैं, ये तो बाहर अपनी मोबाइलें लगा के बैठे हुए होते हैं, ना ये सोचते हैं। और मेरा जैसा मेरी मर्ज़ी जो है वो ये नहीं अब चलने देंगे हम, इसलिए कि ये जो चीज़ें हैं आपने इतनी कर दी हैं, हद मुका दी है। पाकिस्तान में मासूम बच्चियों
اور خواتین کے تحفظ کو لے کر کراچی میں سراپا احتجاج انسانی حقوق اور سماجی کارکنوں نے کہا کہ ریاست مدینہ کی طرز پر مظلوموں کو عدل و انصاف دینے کے جھوٹے دعوے کرتی نہیں تھکتی وزیر اعظم کی عمران خان کی حکومت. لیکن پاکستان کے پنجاب صوبے میں عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت اور پولیس لاہور موٹر وے گینگ ریپ کے اہم مجرم عابد علی کو ابھی تک گرفتار نہیں کر سکی. آئی ڈونٹ نو، مگر ہمارے پرائم منسٹر نے 3-4 دن ہو گئے اس واقعے کو، ابھی تک کوئی بھی ان کی طرف سے کوئی سٹینس نہیں آیا، کچھ نہیں بولا، وچ از ویری ڈس اپوائنٹنگ. مطلب مجھے لگتا تھا کہ عمران خان کچھ چینج کریں گے، بٹ آئی ڈونٹ فیل لائک، مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ کوئی نیا پاکستان بنا ہے. ابھی تک کوئی ڈفرینس نہیں آیا، وہی ساری چیزیں جو پہلے فالو ہوتی تھی. ریپ وکٹم ہوتے تھے ان کو جیسے ٹریٹ کیا جاتا تھا، ابھی بھی ویسے ہو رہا ہے ٹریٹ. ابھی بھی کوئی سٹینس نہیں لیا جا رہا. ابھی بھی اگر وہ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ملتے ہیں تو پتہ نہیں ان کو بھی پبلکلی ہینگ کریں گے یا نہیں کریں گے، ان کو بھی رہا کر دیا جائے گا پیسے دے کے یا نہیں، مجھے نہیں سمجھ آتا. جہاں ہماری بیٹیاں مائیں بہن محفوظ نہیں ہیں، جہاں ہماری بہنوں کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں، جہاں ہمارے علاقوں کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے فرسودہ نظام کے اوپر. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے جو حکمران ہیں جو اس کے اوپر فیصلہ نہیں دے سک رہے ہیں، جو قانون بل پاس ہونے کے بعد بھی کچھ نہیں کر سکتے ہو. آپ کر کیا رہے ہو؟ سو رہے ہو. آپ کر کیا رہے ہو؟ آپ صرف خاموشی کے ساتھ ادارے خاموش بیٹھے ہوئے. اگر آپ کو پکڑنا ہے تو آپ راتوں رات گھر سے بندہ نکال لیتے ہو، اگر نہیں نکلنا تو موٹر وے پولیس سے بندہ نہیں نکل پا رہا. کراچی میں 5 سال کی معصوم پشتون بچی ماروا سے جنسی زیادتی کے بعد بہیمانہ قتل اور لاہور موٹر وے پر بچوں کے سامنے ان کی ماں سے اجتماعی زیادتی کے واقعات کو لے کر پارلیمنٹ میں مگرمچھ کے آنسو بہانے والی سیاسی جماعتوں کی فریبی فطرت پر سخت تنقید کی سول سوسائٹی نے. پاکستان کے اندر میں بولتا ہوں کہ کوئی شخص، آپ سیاسی پارٹیوں کو دیکھ لو باہر نہیں نکل رہی ہیں، ویسے وہ عمران خان شور کرتا ہے یا اور کوئی سیاسی پارٹیاں کرتی ہیں ہماری سندھ کی، وہ باہر نکل آتے ہیں. آج اس کام کے لیے نہیں نکل رہے ہیں. کیوں نہیں نکل رہے ہیں؟ آپ کو دیکھ رہے نہیں ہو کہ آپ کے گھر میں بچیاں بچانی، گلی محلے میں لیڈیز بچانی، کوئی نکل نہیں سکتی ہے، کوئی کسی کو بھیجتے ہو آپ گھر میں محفوظ نہیں ہیں. انسانی حقوق اور سماجی کارکنوں کا کہنا ہے کہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت کی جانب سے پولیس نظام میں بڑھتی سیاسی مداخلت کی وجہ سے جرائم پیشہ افراد کے حوصلے لگاتار بلند ہو رہے ہیں اور وہ بے خوف ہو کر اپنے ہدف کو نشانہ بنا رہے ہیں. تشویشناک پہلو تو یہ ہے کہ مردوں کی بالادستی والے پاکستانی معاشرے میں تشدد آمیز ذہنیت اس قدر شدت اختیار کر چکی ہے کہ صرف خواتین ہی نہیں بلکہ خواجہ سرا یعنی ٹرانس جینڈرز تک محفوظ نہیں ہیں. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. پاکستان میں اقلیتی ہندو ڈاکٹر کی ٹارگٹ کلنگ سے مچا ہاہاکار. اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. حسب دستور اس خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک سرسری نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ اہم ترین خبروں پر. پاکستان کے قبائلی علاقے جنوبی وزیرستان کے دانا قصبے میں پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کی جانب سے احتجاجی جلسے جلوس منعقد کیے گئے. ان احتجاجی مظاہروں کی وجہ رہی پاکستانی فوج کی جانب سے جنوبی وزیرستان میں قبائلی پشتونوں کی زمینوں پر جبراً قبضہ کرنے کے لیے ان پر برپا کیے جا رہے مظالم. یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج کی بڑھتی بربریت کے خلاف احتجاجی مظاہروں میں ہزاروں کی تعداد میں امڑے متاثرہ قبائلی پشتونوں سے پشتون تحفظ موومنٹ کے سربراہ منظور پشتین اور علی وزیر سمیت کئی لیڈروں نے انقلابی خطاب کیے. پاکستان میں عمران خان کی حکومت میں فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتی کے واقعات تھمنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. اس سچائی کی تازہ مثال پاکستان کے پنجاب صوبے کے اٹک ضلع میں اقلیتی سکھ فرقے کی 17 برس کی نابالغ لڑکی سے جبرن نکاح کے ذریعے اسلام قبول کرانے کے واقعے سے سامنے آئی.
पाकिस्तान के पंजाब के अटक जिले के हसन अब्दाल कस्बे में गुरुद्वारा पंजा साहिब की ग्रंथी की नाबालिग बेटी बुलबुल कौर से जबरन मजहब तब्दील कराने के वाक़े के खिलाफ भारत समेत मुख्तलिफ मुल्कों में सिख बरादरी की जानिब से पाकिस्तान मुखालिफ शदीद एहतजाज किया गया। पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में बिजली और रसोई गैस की भारी लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है, लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि पाकिस्तान में बिजली कंपनियों पर निगरानी रखने वाले सरकारी इदारे नेपरा की मिलीभगत की वजह से के इलेक्ट्रिक की जानिब से कराची में आए रोज बिजली के नरखों में बेतहाशा इजाफा किया जा रहा है। यही वजह रही कि कराची के बाशिंदों ने नेपरा और के इलेक्ट्रिक के हुक्कामों की मीडिया ब्रीफिंग के दौरान शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए। पाकिस्तान के पंजाब सूबे में लाहौर मोटरवे पर गैंग रेप के वाक़े को लेकर मच रहे हंगामे ने पुलिस में बौखलाहट बढ़ा दी है और इस बौखलाहट में पाकिस्तान के पंजाब सूबे के पुलिस एहलकार खुद गरीब खानदानों की लड़कियों को जिनसी ज़्यादती का शिकार बना रहे हैं। ऐसा ही एक इंसानियत सोज वाक़या उस वक्त सामने आया जब पाकिस्तान के पंजाब सूबे के गुजरांवाला शहर में एक मकामी बाशिंदे ने पुलिस हेल्पलाइन में शिकायत दर्ज कराई तो थाने के आला अफसरान उसके घर आकर पूछताछ के बहाने 23 साल की खातून को थाने ले गए और उसे इज्तिमाई तौर पर जिनसी हवस का शिकार बनाया। आलमी वबा कोविड-19 की वजह से पाकिस्तान में फंसे 400 भारतीय शहरियों की वतन वापसी को लेकर उनके खानदानों में खुशी की लहर दौड़ गई। नोवेल कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के मद्देनजर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों की तरह मार्च महीने से तमाम बॉर्डर सील किए जाने की वजह से आमदोरफ्त और एक दूसरे के शहरियों की मुंतकली नहीं हो सकी। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद में इजाफे के सबब भारतीय सिफारत खाने की जानिब से अपने शहरियों की वहीं देखभाल की जा रही थी, लिहाजा हालात बेहतर होते ही भारतीय शहरियों को वापस भेज दिया गया। आखिर में बात पाकिस्तान में फिरका परस्ती और दहशतगर्दी के बढ़ते बोलबाले की और फिरकावराना मुनाफरत के जुनून में अक़लियती फिरकों के खिलाफ तशद्दुद के बढ़ते वाक़यात को लेकर मच रहे हाहाकार की। तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान में अक़लियती हिंदू फिरके की सबसे ज्यादा आबादी वाले सिंध सूबे में हिंदुओं को टारगेट किलिंग का शिकार बनाया जा रहा है। ऐसा ही एक इंसानियत सोज वाकया पाकिस्तान के सिंध सूबे के टंडो अल्लाह यार खान कस्बे में पेश आया, जहां हिंदू डॉक्टर को दिन दहाड़े कत्ल कर दिया गया। ये होलनाक मनाजिर हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे के टंडू अल्लाह यार खां कस्बे के, और फर्श पर खून में लथपथ पड़ी लाश है अक़लियती हिंदू फिरके के डॉक्टर लाल चंद बागड़ी की। डॉक्टर लाल चंद बागड़ी को उनके ही क्लिनिक में नामालूम हमलावरों ने बहीमाना तरीके से कत्ल कर दिया। मुकामी बाशिंदों की खिदमत करने के लिए मसीहा का किरदार निभाने वाले डॉक्टर लाल चंद बागड़ी के कत्ल की खबर मिलते ही पूरे इलाके में गम और गुस्से की लहर शिद्दत इख्तियार कर गई। पाकिस्तान में बढ़ती लाकानूनियत और जंगल राज में अक़लियती फ़िरक़े खुद को गैर महफूज महसूस कर रहे हैं। ये इस बात का पैगाम है कि हम उस साजिश को नाकाम बना देंगे जो हमारे खिलाफ साजिश रची गई है मजहबों को आपस में लड़ाने की। गुज़िश्ता 6 महीने से कुछ ऐसे वाक़यात रोनुमा हो गए हैं कि बहुत कत्लियाँ, मतलब लूट मार के वाक़यात, अगवा बराए दावा। दुनिया भर में इंसानी खिदमात की लामिसाल अलामत माने जाते हैं डॉक्टर्स, लेकिन पाकिस्तान में अक़लियती फ़िरक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले खुसूसन हिंदू डॉक्टर्स की जान खतरे में है। इससे पहले सिंध सूबे की राजधानी कराची में हिंदू डॉक्टर प्रीतम दास लखवानी को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया था और उसके बाद उनके अहले खाना को पाकिस्तान छोड़कर जाना पड़ा। इसी तरह गुज़िश्ता बरस सिंध सूबे के मीरपुर खास में रमेश कुमार नामी हिंदू डॉक्टर को ब्लास्फेमी के झूठे इल्ज़ाम में तशद्दुद का निशाना बनाया गया और फ़िरका परस्तों की जानिब से उनके क्लिनिक में तोड़ फोड़ करके उसे जला दिया गया।
ہم ہندو برادری کی طرف سے اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور بانی پاکستان کے ارشاد کے مطابق 11 اگست کو جو بانی پاکستان نے فرمایا کہ پاکستان میں بسنے والے تمام مذاہب کے لوگ ایک قوم ہیں اور ان کے ایکول رائٹ ہیں، کہ ان کو پوری مکمل آزادی ہے. ہم یہ چاہیں گے کہ جو یہ واقعہ ہوا ہے اور ان کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. پاکستان میں فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں گزشتہ سال اقلیتی ہندو فرقے کی ہنستی کھیلتی میڈیکل طالبہ نمرتا چندانی کو ڈاکٹر بننے سے پہلے ہی جنسی زیادتی کا شکار بنا کر قتل کر دیا گیا تھا. پاکستان کے سندھ صوبے کے لاڑکانہ شہر میں بی بی آصفہ بھٹو ڈینٹل کالج میں میڈیکل فائنلز کی اسٹوڈنٹس نمرتا چندانی کی لاش ہاسٹل کے کمرے سے برآمد ہونے پر متاثرہ خاندان اور ہندو برادری عدل و انصاف کی گہار لگاتی رہی، لیکن کالج کی انتظامیہ نمرتا چندانی کے قتل کو خودکشی بتاتی رہی. کہ یہ صرف ایک نمرتا کا مسئلہ نہیں ہے، پہلے بھی میڈیکل کالجز میں ایسے واقعات ہوتے رہے، بٹ آج تک کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. اگر اس کو اسی طریقے سے ختم کیا جائے گا تو جو یہ چیزیں کرنے والا ہے اس کو تو کوئی پکڑنے والا نہیں ہے نا، تو وہ کبھی بھی نہیں پکڑے گا. لاڑکانہ میں آصفہ بھٹو ڈینٹل کالج کی انتظامیہ کی جانب سے نمرتا چندانی کے بہیمانہ قتل کو خودکشی بتانے کی سازش کیے جانے کے خلاف سندھ صوبے سمیت پورے پاکستان میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے، لیکن پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کو فروغ دینے والی آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت یا سپریم کورٹ نے مقتولہ نمرتا کے خاندان کو انصاف دلانے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھائی، کیونکہ بنیاد پرست پاکستانی معاشرے میں اقلیتی فرقوں کے لیے قانون و انصاف کے دوہرے معیار ہیں. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.